खुदावंद के ज़िंदा बबरकत नाम में एक दफ़ा फिर आप सबकी सलामती हो और मैं खुदावंद का शुक्र अदा करता हूँ कि हम उसकी पाक हुज़ूरी में आ सकें। जैसे कि हम कलाम मुक़द्दस में से रसूलों के अमाल की स्टडी कर रहे हैं। लास्ट टाइम जब हमने एंड किया था दैट इज़ चैप्टर 5 वर्स 29, तो आज फिर हम चैप्टर 5 वर्स 30 to 32 में से देखेंगे। लिखा है वर्स 30, हमारे बाप दादा के खुदा ने यीशु को जिलाया जिसे तुमने सलीब पर लटकाकर मार डाला था। वर्स 31, उसी को खुदा ने मालिक और मुनज्जी ठहराकर अपने दाहिने हाथ से सर बुलंद किया ताकि इसराइल को तौबा की तौफीक और गुनाहों की मुआफ़ी बख्शे। और हम इन बातों के गवाह हैं और रूल कुदस भी जिसे खुदा ने उन्हें बख्शा है जो उसका हुक्म मानते हैं। जो मैंने 3 वर्सेस कोट किए, तसलीस का जिक्र है इसमें। बाप, बेटा और रूल कुदस आपको यहाँ पे नजर आएंगे। अब पतरस को खुदा ने इतनी हिकमत दे दी, इतना ऑलवेज आपको फुल ऑफ स्पिरिट नजर आएगा कि वो ऐसे ऐसे उनमें मुकाशफात खोलता है, ऐसे ऐसे भेद और ऐसी ऐसी वो कोटेशन ओल्ड टेस्टामेंट से, साम से ये करता है कि यू कांट इवन इमेजिन कि ये वही पतरस था जो बार बार कोई ना कोई ऐसी बात कर देता कि उसको डांट पड़ती थी खुदा यीशु मसीह से। नाउ ही इज फुल ऑफ विजडम एंड फुल ऑफ अंडरस्टैंडिंग एंड फुल ऑफ पावर एंड फुल ऑफ स्पिरिट। वर्स 30, हमारे बाप दादा के खुदा ने यीशु को जिलाया जिसे तुमने सलीब पर लटकाकर मार डाला था। अब देखिए कितनी दिलेरी के साथ वो फिर उनको उस सैनहेड्रिन 70 बुजुर्गों की कबीना के सामने मुनादी करने का मौका मिला। सबसे पहले तो वर्स 30 में ये एक बात उन्होंने डिक्लेयर की है। उसने कहा हमारे बाप दादा के खुदा, हमारे बाप दादा के खुदा, यानी कि तुसी ते असी, जिनसे वो बात करके वो भी जूस है और वो भी जिनसे बात कर रहे हैं जूस, तो उनका कॉमन खुदा कौन था? किस खुदा की बात कर रहे हैं? याहवे, यहोवा खुदा की बात कर रहे हैं। ये हमारा खुदा जिसकी हम आज तक प्रस्तिश करते हैं। कहते हैं हमारे बाप दादा के खुदा, यानी कि तुम्हारे भी और हमारे फोर फादर इब्राहिम, इसहाक और यकूब के खुदा की बात कर रहा है। कहते हैं उसने क्या किया? किसको जलाया? यीशु को जलाया। अच्छा, इसको और क्लियर करने के लिए कि जैसे कि हम जानते हैं कि उस दौर में बहुत से लोगों के नाम यहोशुआ थे, क्योंकि हिब्रू जो नाम यीशु का है वो यहोशुआ, तो उस तरह के बहुत से नाम थे, कॉमन नाम था। लेकिन यहाँ पर इसको क्लियर करने के लिए कि वो किसको जलाया, उसने कौन से यीशु की बात की जा रही है, यहोवा ने लिखा है हमारे बाप दादा के खुदा ने यीशु को जलाया जिसे तुमने मार डाला। क्या यही कहा? बल्कि उसने और क्लियर किया, ये नहीं कि सिर्फ तुमने मार डाला, यानी ये यीशु जिसको तुमने सलीब पर लटका कर मार डाला, ये वो यीशु की बात कर रहे हैं जिसको तुमने सलीब पर लटका कर मार डाला है। एक ही आयत में उसने क्या? उसकी क्रूसिफिक्शन, उसकी डेथ और उसकी रिजरेक्शन सब कुछ बता दी। आहा, I was so blessed even reading these 3 verses कि ये जो नफरत करते थे यहूदी यीशु से भी और उसके शागिर्दों से भी, कभी बहस नहीं की केड़े यीशु की गल कर दो, किथे मारिया, किदों सलीब चाड़ी गई, कभी उन्होंने ये बहस नहीं की। ये उन्होंने कहा उसका खून हमारी गर्दन पर रखना चाहते। ये जानते थे कि सलीब पर कोई मरा है, वो यीशु को मारा है। उन्होंने कभी ये डिनाई नहीं किया, उन्होंने कभी नहीं कहा केड़े यीशु की गल करते। लोग आज कहते हैं देयर वाज नो क्रूसिफिक्शन, और तो कोई सलीब का कोई चक्कर ही नहीं, यीशु मारे नहीं गया। और ये वो लोग हैं जो उस कौम के लोग थे, जो एक दूसरे को अच्छी तरह जानते थे, जिनके डायलॉग, जिनकी लैंग्वेज एक थी, जो एक ही जगह पे रहते थे, जिनकी जिंदगी एक थी, जिनका फेथ एक था, और एक दूसरे की रमजान भी समझते सन। दे नेवर आर्ग्यू अबाउट दिस। लोग कहते हैं कोई नहीं सलीब पे मारा गया आज।
آج دنیا میں سب سے بڑی مخالفت یسوع کے لیے یہی ہے، مسیحیت کے لیے، کرسچینٹی کی، کہ ثابت کریں کہ جیسس واز ناٹ کروسیفائڈ، جیسس کو صلیب پر نہیں مرا۔ اگر یہ نہیں تو ہم بھی آج تک اپنے گناہوں میں مردہ ہیں۔ لیکن خدا کا شکر ہے کہ کلام مقدس میں یہ سب چیزیں، اگر آپ تھوڑا سا اس پہ توجہ دیں، اٹس ناٹ راکٹ سائنس، یہ عام آدمی بھی سمجھ سکتا ہے، لیکن جو آپ لوگ ہیں جو روح القدس سے مامور ہیں، جن کو خدا نے اپنی بلاہٹ دیا، آپ کے لیے کوئی مشکل نہیں کہ آپ جب اس کو روح سے پڑھتے ہیں تو خدا کا کلام آپ کے لیے کھلنا شروع ہو جاتا ہے، وہ آپ کے ساتھ کلام کرنا شروع ہو جاتا ہے اور آپ کے دل میں اترنا شروع ہو جاتا ہے۔ لکھا ہے جس سے تم نے صلیب پر لٹکا کر مار ڈالا تھا، یعنی کہ پہلے اس نے تمہید باندھی کہ کون کس کی بات ہم کر رہے ہیں، اسی کو ورس 31 اسی کو خدا نے مالک اور منجی ٹھہرا کر اپنے دہنے ہاتھ سے سر بلند کیا۔ اسی کو خدا نے مالک اور منجی، بڑا خوبصورت، اگر آپ انگلش میں جا کے پڑھیں جس کا ترجمہ مالک اور منجی، پرنس اینڈ لیڈر، پرزرور اینڈ سیویئر، اسی کو جس کی بات کر رہے ہیں، اس کو خدا نے کیا کیا؟ صرف یہ نہیں کیا کہ اس کو اس نے صرف ریز کیا، بلکہ لیکن اس کو سرفراز کیا، بلند کیا، اور صرف یہ نہیں کیا بلکہ اس کو اپنے دہنے ہاتھ جگہ دے۔ واو، ریز ہم اپ فرام دا ڈیتھ، اس کو زندہ کیا، اس کو جلایا اور اس کو کیا؟ سرفراز کیا۔ ہی ایگزالٹڈ ہم، ایگزالٹڈ کیا؟ ہائیسٹ کوئی چیز کچھ سوچ سکتا ہے، ٹاپ پہ، اور وہ خدا کا دہنات، باپ کا دہنات لکھا ہے۔ اور اسی کو خدا نے مالک اور منجی ٹھہرا کر اپنے دہنے ہاتھ سے سر بلند کیا، اور صرف یہی نہیں بلکہ اس کی وجہ یہ کیوں اس نے کھڑا کیا، وائی ہی ریزڈ ہم اپ، تاکہ اسرائیل کو توبہ کی توفیق اور گناہوں کی معافی بخشے۔ یہ بہت ضروری بات تھی۔ آج بہت سے لوگ ہیں جو کہتے ہیں کہ اسرائیل کو خدا نے ریجیکٹ کر دیا ہے، رد کر دیا ہے، اور وہ چیز چرچ واز ریپلیسڈ بائی اسرائیل۔ خاص طور پہ کیتھولک کی یہ تعلیم ہے، کیتھولک یہ سمجھتے ہیں کہ چرچ کو وہ جگہ دے دی گیا۔ نو، چرچ از ڈفرینٹ، اور اسرائیل کا اپنا ایک مقام ہے، وہ ہمیشہ ہے۔ یہاں پر خدا کا پلان کیا تھا کہ یسوع کو کیوں کھڑا کرے، کیوں وہ یسوع کو لے گیا، تاکہ اسرائیل کو توبہ، ریپینٹنس کی توفیق دے اور پھر ان کو گناہوں کو بخشے۔ یہ اس کا پلان ہے۔ وہ کبھی اس قوم کو نہیں بھول سکتا جس کو اس نے کہا یہ میری چنی ہوئی قوم ہے۔ بلکہ اور بھی بہت سے لوگ ہیں، اگر آپ کسی مسلم سے بات کریں، وہ کیوں یہودیوں کے خلاف ہے بہت زیادہ، کیوں اسرائیل کے بہت سارے خلاف ہیں، کہ ان کا یہ پکا ایمان ہے، کیتھولک سے بھی زیادہ۔ اور بھی کرسچن ایسی آرگنائزیشن ہے جو اسرائیل کو اس طرح دیکھتی ہے، لیکن مسلم اسپیشلی چھوڑتے ہیں کہ خدا نے اسرائیل کو چنا، یہ چنی قوم تھی، لیکن ان کی نافرمانیوں، ان کی گناہوں کی وجہ سے خدا نے ان کو ریجیکٹ کیا۔ نو، یہ رتبہ کس کو دے دیا ہے؟ اسلام کو، مسلم کو دے دیا۔ اس لیے وہ کہتے ہیں کہ ان کو قتل کرنے، ان کو مارنے، ان کو مٹانے کے لیے وہ ان کے دل میں یہ ایک نفرت نہیں، بلکہ ان کو کہتے ہیں نا مذہبی فریضہ سمجھتے ہیں، یعنی ریلیجس ڈیوٹی سمجھتے ہیں، جوس کو کل کرنا، یہودیوں کو مارنا، وہ جنہوں اسی اپنی انہیں لینگویج کہتے ہیں ثواب سمجھتے ہیں، اجر سمجھتے ہیں، اجر ہے، اس لیے وہ ان کا خون ان کے لیے پانی سے بھی سستا ہے۔ لیکن خدا کا کلام ہمیں بتاتا ہے کہ کس طرح اس نے اسرائیل کو ریجیکٹ نہیں کیا، بلکہ اس کو نہیں ابھی تک بھولا۔ اگر اس کے بارے میں پڑھنا چاہتے ہیں، جائیں بک آف رومنز پڑھیں، چیپٹر 9، پاسٹ آف اسرائیل کا پاسٹ کیا تھا، یہودیوں کا پاسٹ کیا تھا۔ چیپٹر 10 یہودیوں کا پریزنٹ کیا ہے۔ چیپٹر 11 یہودیوں کا فیوچر کیا ہوگا۔ ایک دو میں ورسز کوٹ کرنا ہے۔ پالوس رسول لکھتا ہے، رومن چیپٹر 11 ورس 1 لکھا ہے، پس میں کہتا ہوں کیا خدا نے اپنی امت کو رد کر دیا ہے؟ The Lord cast off or totally reject or disown his own nation.
आगे वो कहता है हरगिज नहीं। इंग्लिश में डिफरेंट ट्रांसलेशन में आया है ऑफ कोर्स नॉट, सर्टेनली नॉट, गॉड फॉरबिड। जितनी आप जाके ट्रांसलेशन पढ़ो कहते हैं बिल्कुल नहीं, हरगिज नहीं। और जिन्हों कहते ना वो नौज़बिल्लाह सोची भी ना, यानी कि दिमाग से भी ना ले आए। आगे वर्स 11:25 लिखा है, ए भाइयों कहीं ऐसा ना हो कि तुम अपने आप को अक्लमंद समझ लो। उन्होंने कह रहे ਜਿਹੜੇ ਲੋਕੀ अपने आप को समझ यूदियन ते खुदा ने जन्म दी अग जो सुरत है खत्म, वो रिजेक्ट कर दिया। वो कहता है एडे अक्लमंद ना बनो। ए भाइयों कहीं ऐसा ना हो कि तुम अपने आप को अक्लमंद समझ लो, इसलिए मैं नहीं चाहता कि तुम इस भेद से नावाकिफ रहो। अब वो उनको एजुकेट कर रहा है कि मैं तुम्हें सीक्रेट बात बता रहा हूँ, आई एम टेलिंग यू द सीक्रेट, कि इसराइल का एक हिस्सा सख्त हो गया है। और जब तक गौर से सुने, क्यों आज तक यहूदी अभी तक, और बेशक बहुत से यहूदी खुदा उनको कबूल भी कर चुके हैं, लेकिन जिन्होंने नहीं किया उसकी वजह क्या है? लिखा है जब तक गैर कौमें पूरी दाखिल ना हो वो ऐसा ही रहेगा। हमारी बरकत के लिए, हमारे लिए, गैर कौमों के लिए, हम भी गैर कौम है। खुदा ने उनको ऐसे उनके लिए दरवाज़ा बंद कर रखा, लेकिन उनको रिजेक्ट नहीं किया। जब तक हम लोग डिफरेंट नेशनैलिटी से, डिफरेंट कौमों से, कबीलों से आ रहे हैं, जो यहूदी नहीं वो गैर कौम है, वो जंटाइल है, तो हमारी खातिर खुदा ने उनको रोका हुआ है। लिखा जब तक आखिरी ईमानदार गैर कौमों से कलीसिया में शामिल नहीं हो जाता, कहते पूरी गैर कौमों दाखिल ना होने। और लिखा है और इस सूरत में तमाम इसराइल निजात पाएगा, एक भी नहीं निजात तो बगैर रहेगा। लिखा है उसके बाद क्या होगा? तमाम इसराइल, ऑल इसराइल विल बी सेव्ड। ये हमेशा याद रखें, खुदा अपनी कौम को भूला नहीं, ये फ्यूचर है इसराइल का। और ये कब होगा? लिखा चुनाचा लिखा है छुड़ाने वाला सैयून से निकलेगा और बेदीनी को याकूब से दफा करेगा और उनके साथ मेरा ये अहद होगा। इस कवनेंट, खुदा अपने कवनेंट को कभी नहीं भूलता। जबकि मैं उनके गुनाहों को दूर कर दूंगा। यहाँ पे आ जाए वापस, मैं अपना उनके साथ अहद बांधूंगा और क्या? जबकि मैं उनके गुनाहों को दूर करूंगा। यहाँ पे लिखा है ताकि इसराइल को तौबा की तौफीक और गुनाहों की माफ़ी बख्शे। ये बात, और ये उस वक्त होगा जब पूरी कौमें आ गई, पूरी जो कलीसिया मुकम्मल हो गई, कलीसिया रैप्चर हो जाएगी, उसके बाद इसराइल का फिर से क्लॉक शुरू, फिर से टाइम शुरू। क्योंकि उस वक्त खुदावंद उनका वक्त, क्योंकि जो बड़ी मुसीबत का दौर है वो याकूब की मुसीबत का दौर है, वो इसराइल की मुसीबत का दौर है। उस वक्त ही खुदा फिर उस मुसीबत में से उनको, बाकी बचे हुए को पूरी निजात देगा, उनको वो बचा लेगा। तो ये यहाँ पर एक बहुत खूबसूरत बात इस 3 आयत में लिखी है। आगे लिखा है वर्स 32 में, हम इन बातों के गवाह हैं। We are the witness। क्यों विटनेस? इसलिए गवाह है कि हम यीशु के साथ भी रहे, यीशु के मौजूदात भी देखे, यीशु की तालीम भी सुनी। हमसे बेहतर कौन जानता है? इधर मनु पता है अजते हमने वाला हम पे अल्लाह सा, हमने साथ खाया, साथ पिया, हमसे टच करके देखा हमसे। बल्कि कहते हैं यही नहीं, आगे लिखा है और रूह कुद्दस भी, हम तो गवाह हैं, वी आर द विटनेस एंड द होली स्पिरिट एज वेल ऑल्सो इज द विटनेस। जिससे खुदा ने उन्हें बख्शा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, किन्हें बख्शा? रूह कुद्दस किनको बख्शा जाता है? जिससे खुदा ने उन्हें बख्शा है जो उसका हुक्म मानते हैं। हर बंदा कहता जी साडी असी भी होली स्पिरिट का बसा चाहते, सानू भी होली स्पिरिट का फीलिंग मिले, ममूरी मिले, लेकिन यहाँ पे कंडीशन लिख दी है, मैंने नहीं, खुदा ने कंडीशन लिख दी है कि उनको बख्शा जो उसका हुक्म मानते हैं। हुक्म क्या? देखो उन्होंने क्या, ए ना लेके प्रीच नहीं करना, ए ना का गल भी नहीं करनी, जेल च पा देता, लेकिन फरिश्ते जाओ यही काम। उन्होंने उनका हुक्म नहीं माना बल्कि फरिश्ते का हुक्म माना एक्चुअली, क्योंकि रूह कुद्दस उनको मिल चुका था, क्योंकि वो उसके ताबे थे। तो जो सिर्फ रूह कुद्दस लेना चाहता है मैं अपनी दुआवां आगे पेश करा, मेरे सारे काम ठीक हो जाए,
تو خدا تو پہلے ان کے سارے کام کر ہی رکھا تھا جو مجھ میں ہیں ان کو، لیکن یہ خاص ان کے لیے ہے جو یسوع کی منادی، جو لوگوں میں جا کے اس کے نام کا پرچار کرنا چاہتے ہیں، جو اپنی ضرورتوں کو، اپنی چیزوں کو بھول چکے ہیں، وہ دنیا کو اور زیادہ کھوئے ہوئے کو اور زیادہ بکھرے ہوئے لوگوں کو، لوسٹ کو، موت میں جو پھنسے ان کو یسوع میں لانا چاہتے ہیں۔ یہ ان کے لیے خاص روح القدس کی قوت ان کو بخشی جاتی ہے۔ تو ہمیشہ یاد رکھیں، اور اگر آپ کی زندگی میں ڈس اوبیڈینٹ ہو، آپ کی زندگی میں کوئی ایسی بات ہے جو خدا کو پسند نہیں، تو ڈونٹ تھنک کہ آپ کی دعائیں یا آپ کے روزے بھی کام آئیں۔ خدا اس کو ہی دیتا ہے، آپ کہتے ہیں پیورٹی ان دا چرچ، پیورٹی ان دا لائف آف کرسچن، ان کو پاک روح خداوند کبھی نہیں کہتا کیوں نہ دے گا۔ لکھا نا ایک جگہ پہ، تم برے ہو کر اپنے بچوں کو اچھی چیزیں دینا جانتے ہو، تو تمہارا باپ جو ہولی آف ہولی ہے، وائی ناٹ ہی ول گیو ہولی اسپرٹ ٹو ہز چلڈرن، ہولی اسپرٹ کا وہ اچھی چیزیں کیوں نہیں دے گا۔ اب کیا ہوا، ورس 23 میں لکھا ہے، وہ یہ سن کر جل گئے اور انہیں قتل کرنا چاہا۔ ایسی ایک ورس ہم نے چیپٹر 2 میں پڑھی تھی، آپ کو اگر یاد ہو، یہ سیم بات کی گئی کہ جب پطرس نے وہ پہلا سرمن دیا تو کہتا ہے، وہاں پہ ورڈ ہے ان کے دلوں پر چوٹ لگی، یہاں پہ لکھا ہے کہ ان کے یہ سن کر وہ جل گئے، they were cut into the heart۔ جو ہے کہتے ہیں ایمان کس طرح پیدا ہوتا ہے، سننے سے، اور سننا مسیح کے کلام، اور جب وہ کلام تھوڑے کی طرح، تلوار کی طرح، آپ کہتے ہیں کہ خداوند کا کلام دو دھاری تیز تلوار بھی ہے، وہ بند اور گودے گودے کو چیر دیتا ہے، تو اس کے دو رزلٹ ہوتے ہیں، یا تو آپ تائب ہو جاؤ گے، آپ ریپینٹنس کرو گے، یا آپ کو کیا ہوگا، یہاں پر جو ہوا ان کے خلاف نفرت، یعنی کہ لکھے کٹ ٹو دا ہارٹ، یعنی کہ بالکل دو چیر کے رکھ دینا۔ تو جب یہ کلام ان کے اندر لگا جن کے اندر نفرت تھی، برداشت نہیں کر سکے، تو لکھا ہے انہوں نے اسے قتل کرنا چاہا، اتنی زیادہ ان کے اندر ان کے خلاف نفرت تھی۔ یہ دوسرا ریئیکشن ہے۔ لیکن انہوں نے جب پطرس کے کلام سنا، ان کے دلوں پر چوٹ لگی، تو انہوں نے کیا کہا، اے بھائیو ہم کیا کریں کہ ہم نجات پائیں۔ ورس 24 میں لکھا ہے، مگر گیملیل نام ایک فریسی جو شرع کا معلم اور سب لوگوں میں عزت دار تھا، عدالت میں کھڑے ہو کر حکم دیا کہ ان آدمیوں کو تھوڑی دیر کے لیے باہر کر دو۔ پھر اس نے ان سے کہا، اے اسرائیلیو، ان آدمیوں کے ساتھ جو کچھ کیا چاہتے ہو ہوشیاری سے کرنا۔ کوئی سمجھدار بندہ تھی تھوڑا جا، انہوں نے کہا ٹھہر جو یار، انہوں نے باہر کڈو ذرا، کیونکہ اس نے دیکھا بھی اتنے بڑے بڑے کام ہو رہے ہیں، اور نہ ان پہ خوف ہے، یہ سب کچھ ہو رہا ہے، تو یہ اس میں کچھ نہ کچھ شاید خدا دا ہاتھ ہے۔ اور اس کے لیے دو ایگزامپل وہ دیتا ہے، وہ کہتا ہے کیونکہ ان دنوں سے پہلے تھیوڈاس نے اٹھ کر دعویٰ کیا تھا کہ میں بھی کچھ ہوں، اور تخمیناً 400 آدمی اس کے ساتھ ہو گئے تھے، مگر وہ مارا گیا، اور جتنے اس کے ماننے والے تھے سب پراگندہ ہوئے اور مٹ گئے۔ وہ کہتے ہیں اس طرح کا ایک بندہ جس نے خود اپنے آپ کو لیڈر بن گیا، اس نے بھی کیا کیا، 400 آدمی کو گروپ بنایا، لیکن جب وہ پکڑا گیا، مارا گیا، تو سارے بندے ختم ہو گئے۔ آگے ایک اور مثال دیتا ہے، وہ کہتا ہے اس شخص کے بعد یہودا گلیلی اس میں نویسی کے دنوں میں اٹھا، اور اس نے کچھ لوگوں کو اپنی طرف کر لیا، وہ بھی ہلاک ہوا، اور جتنے اس کے ماننے والے تھے سب پراگندہ ہو گئے۔ بس اب میں تم سے کہتا ہوں کہ ان آدمیوں سے کنارہ کرو اور ان سے کچھ کام نہ رکھو، کہیں ایسا نہ ہو کہ خدا سے بھی لڑنے والے ٹھہرو، اور یہ تدبیر یا کام اگر آدمیوں کی طرف سے ہے تو آپ برباد ہو جائے گا، لیکن اگر خدا کی طرف سے ہے تو تم ان لوگوں کو مغلوب نہ کر سکو گے۔ یہاں پر اس نے دو مثالیں دے کر ان کو منع کیا کہ اگر یہ کام خدا کی طرف سے ہے تو تم اس کو روک نہیں سکتے، اگر خدا کی طرف سے نہیں ہے، جھوٹ موٹ ہے یا خود ساختہ ہے، تو یہ ختم ہو جائے گا۔ یہ اس نے ان کو صلاح دی۔ اور ایک اور یاد رکھیں بات، ایک چیز کا اقرار کر لیا اس نے، یہاں پر نہ چاہتے ہوئے بھی ایک چیز کا اس نے کنفیس کیا ہے کہ تھیوڈوس مارا گیا، سارے ختم ہو گئے، یہودا گلیلی مارا گیا، سارے ختم ہو گئے،
इन्हां दे बंदे ने मेरी मार छड्डिया, ये भी खत्म हो जाएंगे। इनके जो लीडर था उसको भी मार दिया, थोड़े दिन इंतजार करो ये भी मार जाए। लेकिन अगर ये खुदा की तरफ से तो तुझे कुछ नहीं कर सकोगे, ਇਹਦਾ कुछ बिगाड़ नहीं सकोगे। और लिखा है कि वो उन्होंने उसकी बात मानी और रसूलों को पास बुलाकर पिटवाया और ये हुक्म देकर छोड़ दिया कि यीशु का नाम लेकर बात ना करना। अच्छा, ये गैमलियल ने दो मिसालें दी हैं कि इसका यही मतलब है ना कि इफ समथिंग इज सक्सीड, कुछ कामयाब हो रहा है, कुछ फल बढ़ रहा है, कुछ अच्छा हो रहा है या कामयाब हो गया तो खुदा की तरफों है, तो जो फेल हो गया, जो कामयाब नहीं है वो खुदा की तरफों नहीं है। मैं अगर आपसे ये पूछ क्या सही है? सोचें क्या सही है? उसने मिसाल दिया है दो ऐसे ग्रुपों की, बड़े बड़े। चले टाइम थोड़ा, मैं आपको ज़्यादा पजल में नहीं डालना चाहता। ये जो बात की है ये बिल्कुल उसका रॉन्ग अजम्पशन था गैमलियल का। कभी कभी ये मिसाल देकर कोई ऐसी बात ना लोगों को करे कि कलाम च लिखा है जी जो कामयाब हो रहा है खुदा की तरफ, जो फेल हो गया खुदा की तरफ नहीं। बहुत से ऐसे काम हम अपनी ज़िंदगी में देखे। मैं कभी कभी इस चीज़ पे कहता हूँ कि यू हैव टू समटाइम प्रे फॉर द अनआंसर्ड प्रेयर। जो दुआओं का जवाब खुदा ने नहीं दिया उसके लिए भी शुक्रगुजारी करें। उसकी मैं मिसाल दूंगा, आपको समझ आएगा। आप कहेंगे ये किहड़ी गल है जी, असीं दुआवां करके थक गए, तुसीं कि खुदा ने नहीं जवाब दिता तो ਇਹਦੀ भी शुक्रगुजारी की जाए। यस, क्योंकि हम आज जो दुआ कर रहे हैं मे भी अपने जज्बात इमोशनली होके कर रहे हैं। मे भी साल बाद कहिए चंगा खुदा ने दुआ नहीं सुन ली, मैं तो फस जाना सी। बिली ग्राम का आपको सब पता है, उसकी बीवी का एक बार टेस्टमनी सुन रहा थी, कहती कि मैं अक्सर दुआ करती, खुदा से मैं सीखा कि मेरी दुआ का जवाब खुदा ने नहीं दिया। और कह रही कि जब मैं, हालांकि वो मिशनरी की बेटी थी, चाइना में वो मिशनरी था, उसका बाप तो वहीं पली बड़ी, तो कहती कि मैं एक शख्स यंग, मेरा दिल था कि खुदा मेरी इस शख्स से शादी हो, और मैं बड़ी दुआ की, कहती हूँ मेरी दुआ नहीं सुनी गई, और थैंक गॉड, वरना बिली ग्राम जैसा बंदा ना मन लेता। समझ गए मेरी दुआ में कई कह रहे हैं। कई बार कुछ ऐसी ख्वाहिशात कर दो, कुछ ऐसी चीज़ां प्लान कर दो जिंदगी दे विच, शादी तो बाद भी कर दो, कुछ भी ਉਹਦੇ ਚ सब तो पहले खुदा की मर्जी नूं मंगो। आस्क द विल ऑफ गॉड वट एवर यू प्रे, उसके बाद क्या करें, खुदावंद तेरी मर्जी पूरी, योर विल बी डन। तो यहाँ पर ये ऐसी बात नहीं, मैं इसलिए कह रहा हूँ आज बहुत से दुनिया में ऐसे ग्रुप हैं जो पल बढ़ रहे हैं और दे आर कल्ट, दे आर नॉट टीचिंग द गॉस्पल, मॉर्मन, यहोवा विटनेस और बड़े बड़े ग्रुप, क्या वो सक्सीड हो रहे हैं? मिलियंस ऑफ मुस्लिम, मिलियंस ऑफ हिंदू, बुद्धिस्ट, सिख, ये सारे ये तो बढ़ते जा रहे हैं। इट्स नॉट कि जो कामयाब हो रहा है या जिसकी तादाद बढ़ रही है, इट्स फ्रॉम गॉड। और सच्ची तालीम, खुदा ने कहा था जब इब्ने आदम दुनिया में आएगा तो वो क्या ईमान पाएगा, जो ट्रू टीचिंग, ट्रू प्रीचिंग जहाँ पे हो रही होगी, ये चर्चा आपको बहुत कम और थोड़े नजर आएंगे दुनिया में। क्योंकि आज लोग हीलिंग क्रूसेड की तरफ भाग रही है, प्रॉस्पेरिटी की तरफ भाग रही है, इधर उधर भाग रही है, और लोग फेक टीचर, फेक प्रीचर, दे आर जस्ट, कह सकते हैं कि लोगों को लूट रहे हैं। लेकिन हमें यहाँ पर बहुत से विजडम की ज़रूरत है। आखिर में लिखा है और वह हैकल में और घरों में रोज़ तालीम देने और इस बात की खुशखबरी सुनाने से कि यीशु ही मसीह है, बाज ना आए। पहले सिर्फ हैकल च करते हैं, हुण कहने घर च भी मीटिंगां शुरू कर दो जी। अब उनको थोड़ी सी और आज़ादी हो गई, क्योंकि उन्होंने मना कर दिया इनको कुछ ना कहना यार, और ये थोड़ी अर्सी तक ये सारा काम जारी रखा, और फिर हज़ारों की तादाद में लोग चर्च में आना शुरू हो गए, और चर्च बढ़ता गया, और आगे जाके नेक्स्ट वीक अगर खुदा ने चाहा तो हम पढ़ेंगे कि जब शैतान को, अबलीस, डू नॉट फाइंड from the outside to disturb or scattered or punish the church, then he start from the inside. फिर अंदर से कलीसिया के अंदर तफरके और नफरत पैदा करता है। That is he going to do. लेकिन we'll see what happen. खुदावंद तेरा शुक्र, तेरी हम्द, तेरी तारीफ हो आज के इस
मौका के लिए खुदावन, इस कलाम के वसीले से खुदावन तूने जो मेरे दिल में खुदावन इस कलाम के वसीले से एक अर्ज पैदा की, एक तूने मुझे मेरी रूह को प्रवोक किया कि गो एंड टेल पीपल द थिंग्स ऑफ इटर्नल लाइफ, जिंदगी की बातें दूसरों को सुनाओ। जाओ और दुनिया में जाकर लोगों को यीशु की बातें सुनाओ, यीशु की खुशखबरी की मुनादी करो। खुदावन आज इस कलीसिया में जितने लोगों को खुदावन तेरे कलाम ने टच किया, उनको उसी तरह खुदावन अपनी पावर के साथ, अपनी ब्लेसिंग के साथ, अपने रूह के साथ मामूर कर, ताकि वो दुनिया में जाएं और दिलेरी के साथ तेरे नाम की मुनादी करें, किसी खौफ के बगैर, किसी पनिशमेंट के डर के बगैर, किसी पुलिस या किसी हुकूमत के डर के बगैर खुदावन दिलेरी के साथ बड़े ज़ोर से खुदावन तेरी मुनादी करें, तेरी प्रचार करें, ताकि बहुत सी रूहें बच जाएं। और जिस तरह उस वक्त तू करता था कि लोग कसरत के साथ कलीसिया में आ मिले, इसी तरह खुदावन बहुत से लोग तेरी सच्ची कलीसिया में आ मिले, क्योंकि तू जल्द आने वाला है, तेरा आना जल्द है। और तू चाहता है कि हर जान तौबा करे, हर गुनाहगार तौबा करे और निजात पाए। थैंक यू जीसस, थैंक यू। ब्लेस योर चिल्ड्रन, ब्लेस दिस चर्च, इन जीसस नेम वी प्रे, आमीन।